अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आप प्राइम मिनिस्टर साहब से मुखातिब हैं, बात कीजिएगा। जी मैं रावलपिंडी से सईदा नाज बात कर रही हूँ और मैं एक हाउस वाइफ हूँ। मैं वज़ीर आज़म साहब से महंगाई पे सवाल करना चाह रही हूँ। वज़ीर आज़म साहब, पिछले साल इसी प्रोग्राम में महंगाई के सवाल पे जवाब पर आपने बोला था कि बहुत जल्द महंगाई पे काबू पा लिया जाएगा। अभी साल होने को है मगर महंगाई डबल हो गई है। शायद आपको असल सूरत हाल नहीं बताई जाती। आप और कुछ नहीं कर सकते तो प्लीज़ ऑनलाइन जाकर आटे की और दाल की चेक कर लें और हमें बता दें कि अब तो हमें घबरा लेना चाहिए। जी शुक्रिया। देखें, पहली चीज़ तो मैं आपको एक बात बता दूं, आजकल है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और मोबाइल फ़ोन्स का ज़माना। मैं जब सुबह 1 घंटा उठता हूं, 1 घंटे के अंदर अपने मोबाइल पे मुझे सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि मुल्क में किस तबके के ऊपर क्या गुजर रही है। तो मैं आपको फिर से ये कह दूं कि ये सबसे बड़ा मेरे लिए, अगर आप कहें ना कि एक चीज़ जो मुझे कई दफ़ा रातों को जगाती है, वो सिर्फ महंगाई है। और महंगाई का सिर्फ मैं अब आपको समझाना चाहता हूँ कि देखें, मुझे कई दफ़ा बड़ा अफसोस होता है, मैं अपनी, हमारे पास बड़े अच्छे अच्छे इस मुल्क में सहाफ़ी हैं, हमारे पास हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि हमारे पास एक ऐसी भी जर्नलिज़म है जो कि बड़ा लोगों को इन्फॉर्म करती है, लोगों को आगाह करती है मुल्क के सूरत हाल से। लेकिन बदकिस्मती से ऐसे भी हैं जो सारा वक्त मायूसी फैला देते हैं। महंगाई इस वक्त दुनिया का फिनोमेना है। सईदा प्लीज़ आप मेरी ज़रा गौर से बात सुन लें कि महंगाई सिर्फ पाकिस्तान का इशू नहीं है। अब मैं आपको बताऊँ, 2 किस्म की महंगाइयाँ हुई। एक तो जब हमें हुकूमत मिली तो क्योंकि हमारा हम जो दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहे थे और जो दुनिया से चीज़ें ख़रीद रहे थे, उसमें इतना बड़ा खसारा था कि पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा, जिसको करंट अकाउंट डेफिसिट कहते हैं, वो हमें मिला तकरीबन $20 अरब का। उसका मकसद, उसका मतलब क्या हुआ कि सारा प्रेशर रुपए पे पड़ गया क्योंकि डॉलर कम हो गए, डॉलर की आखिर में कीमत ऊपर जानी थी। हमारे पास डॉलर्स ही नहीं थे कि हम मार्केट में फेंक के वो डॉलर की कीमत नीचे रखते हैं। तो जब हमारे ऊपर सारा बोझ पड़ा तो रुपया जब गिरा, जब रुपया गिरता है तो जो चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं महंगी हो जाती हैं। तो पहला तो लहर महंगाई की तब आई जब रुपया नीचे गया और अपने लेवल पे पहुंचा, तो एक तो उसकी महंगाई आई उसकी वजह से। ये दूसरा ये महंगाई का जो आप आज बात कर रहे हैं ना कि साल पहले और अब में क्या फ़र्क है, मैं ज़रा आपको सिर्फ बताना चाहता हूँ कि ये अब एक कोरोना की वजह से दुनिया के अंदर जो सप्लाई शॉर्टेजेस हुई, ये अब उसकी लहर आई हुई है। और इसमें पाकिस्तान अकेला नहीं है मुलव्वस इस महंगाई में। आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे से वो मुल्क, अमीर तरीन मुल्क यानी बरतानिया की 50, उसकी सिर्फ 6 करोड़ आबादी है, हमारी 22 करोड़ है। उनका जो सालाना आमदनी है, जो GDP कहते हैं, वो तकरीबन 50 गुना है पाकिस्तान से ज़्यादा। अब उनकी अमेरिका की मैं इसलिए मिसाल देता हूँ कि हमने कोविड के दौरान जो सबसे ज़्यादा पैसा खर्च किया आवाम की भलाई के लिए, मदद करने के लिए, वो $8 अरब था। अमेरिका अब तक $6000 अरब खर्च कर चुका है। तो पहले ज़रा देख लें कि हमारी हालात क्या है, उनके क्या है। अब मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि इन मुल्कों के अंदर क्या गुजर रही है। पहले ये वर्ल्ड फूड प्राइसेस, ये इस वक्त दुनिया में 10 साल सबसे ज़्यादा महंगाई है। अमेरिका के अंदर ये हेडलाइन है 40 साल में सबसे ज़्यादा महंगाई है। जापान की दिसंबर होलसेल इन्फ्लेशन, ये रॉयटर्स के मुताबिक, ये उनकी 20 साल में जापान में महंगाई आई है। पाम ऑयल जो कि घी महंगा हो गया है, ये दुनिया के अंदर रिकॉर्ड ऊपर चला गया। बदकिस्मती से हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। ये जो हमारा घी है 75% इंपोर्ट होता है, इसका रिकॉर्ड कीमतें दुगनी से भी ऊपर चली गई है। फिर जनाब जिस तरह मैंने आपको शुरू में कहा कि उनका 50 गुना ज़्यादा उनकी दौलत है हमारे से, उनकी जो GDP है हमारे से। 30 साल में सबसे ज़्यादा बरतानिया के अंदर महंगाई है। फ्रांस के अंदर 13 साल में सबसे ज़्यादा उनके महंगाई आई है। जर्मनी की जो इन्फ्लेशन रेट है वो 30 साल में सबसे ज़्यादा है।
یورپ، اب سارے یورپ کی بات کریں، یہ ٹی آر ٹی کی رپورٹ ہے کہ 30 سال میں یورپ میں سب سے زیادہ مہنگائی آئی ہے. یہ صرف ایک چیز اس لیے کیونکہ یہ کھانے کو افیکٹ کرتا ہے، فرٹیلائزر، یہ جو کھاد ہے. اس وقت دنیا میں وہ خوف یہ آ گیا کہ کھاد کی کیونکہ کمی ہوئی ہے دنیا میں، اور کیونکہ گیس کم ہو گئی ہے، گیس کی قیمتیں اوپر چلی گئی ہیں، گیس سے کھاد بنتی ہے، کھاد کی کمی ہو گئی ہے. یہ بلومبرگ کہہ رہا ہے، جو کہ وہ جو میگزین دنیا میں ساری دنیا میں اکانومیز کے اوپر لکھتی ہے، وہ بلومبرگ کہہ رہا ہے کہ یہ جو گیس کرائسس ہے اس سے آگے کھانے کا بھی کرائسس، یعنی آگے وہ کہہ رہا ہے کیونکہ کھاد کم استعمال ہوئی اور دنیا میں کم ہے تو اس سے کھانا بھی افیکٹ ہوگا. یہاں ایک اور آرٹیکل آیا، میں صرف جلدی آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے بھی میڈیا بیلنس کرے، اعتدال کرے. یعنی کہ اگر وہ کہتے ہیں ہم مہنگائی ہے تو یہ بھی لوگوں کو بتا دیں کہ یہ کیا پاکستان میں صرف مہنگائی ہے یا اس وقت وہ ملک جو ہمارے سے امیر ترین ملک ہے ان کے اوپر کیا گزر رہی ہے. یہاں کینیڈا کا ذرا سن لیں. کینیڈا کے 40% لوگ آگے سے ان کو فکر پڑی ہوئی ہے کہ وہ کھانے کے اوپر ان کے پاس وہ پیسہ نہیں ہوگا وہ کھانے کی خوراک لینے کا، کیونکہ مہنگائی کی وجہ سے. اب کینیڈا میں یہاں سے لوگ کروڑ روپیہ خرچ کرتے ہیں کینیڈا کی سٹیزن شپ لینے میں کیونکہ وہاں خوشحال ہیں. ادھر کے اندر مسئلہ آیا ہوا ہے. تو میں صرف یہ آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، پہلے تو ایک سمجھ جائیں کہ جو کرونا ہے، جو کرونا کی پینڈیمک ہے، یہ ایک صدی میں 100 سال میں اتنا بڑا کرائسس آیا ہے دنیا کا. یہ اس میں ساری دنیا متاثر ہوئی ہے، ساری دنیا میں غربت بڑھی ہے. امریکہ کے اندر جو جس طرح 6,000 ارب ڈالر خرچ کیا انہوں نے کرونا کے ایفیکٹس دور کرنے کے لیے، وہاں لائنیں لگی ہوئی ہیں لوگوں کی کھانے کی چیزیں لینے کے لیے. تو دیکھیں ہم اس کا حصہ ہیں. جو چیز ہم امپورٹ کرتے ہیں وہ افیکٹ ہو گیا. تیل کی قیمت دگنی ہو گئی ہے، بلکہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ شاید اور اوپر چلی جائے. تو اس کا امپیکٹ پڑتا ہے ساری سوسائٹی پہ. بجلی پہ پڑتا ہے، تیل مہنگا ہوتا ہے، ٹرانسپورٹ پہ پڑتا ہے، مہنگائی ہوتی ہے. اور پھر اب میں آپ کو ایک اور، کیونکہ مہنگائی بہت بڑا سبجیکٹ ہے، اس کے اوپر میں صرف 2 منٹ اور آپ کے لینا چاہتا ہوں. پاکستان کے اندر سب سے زیادہ جو مہنگائی کا امپیکٹ کون سے طبقے کو ہوا ہے؟ تنخواہ دار طبقے کو. تنخواہ دار طبقہ بدقسمتی سے جن کی سیلریز ہیں، جیسے جیسے مہنگائی ہوئی ہے یہ متاثر ہوا. لیکن میں آپ کو دوسری طرف یہ بتا دوں کہ کیونکہ پاکستان کے اندر اس وقت اللہ کا کرم ہے کہ ہماری گروتھ ریٹ بڑی ہے، اس کے اوپر میں بعد میں بات کروں گا. ہماری انڈسٹری کیونکہ سب سے زیادہ پرفارم کر رہی ہے، مزدوروں کے حالات بہتر ہوئے ہیں، کسانوں کا سب سے جو آدھی آبادی ہماری دیہات میں رہتی ہے، کبھی کسانوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں آیا. ان کی جو انکم ہے ہم دیکھ 73% ان کی انکم کے اندر ان کی آمدنی میں اضافہ ہوا ہے. کیونکہ جو 4 بڑی فصلیں ہیں وہ ریکارڈ ہوئی ہیں، ان کو قیمت بھی ریکارڈ ملی ہے. تو وہ جو پیسہ گیا ہے جو دیہات کے اندر وہ 1400 ارب روپیہ گیا ہے مزید اضافی. اس کی وجہ سے وہاں اتنا برے حالات نہیں ہیں. مزدوروں کے ٹیکسٹائل کے لیبر نہیں ملتی، اسکلڈ لیبر نہیں مل رہی. ان کی تنخواہیں 40 سے 60% بڑھ گئی ہیں. کارپوریٹ پروفٹس ریکارڈ ہے. اس وقت کنسٹرکشن کے اندر جو بوم آئی ہے، جو کنسٹرکشن کے اندر، اس کے اندر کئی جگہ مزدور نہیں مل رہے، ان کی بھی تنخواہیں اوپر گئی ہیں. صرف جو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے اور جو ہم نے ابھی ٹھیک کرنا ہے وہ ہے ہمارا تنخواہ دار طبقہ. ان کو اس وقت مشکل میں ہے. اور میں آپ کو یہ آخر میں یہ کہہ دوں کہ ہماری اب پوری کوشش ہے، جیسے جیسے ہماری اللہ کا شکر ہے ٹیکس کلیکشن بڑھتی جا رہی ہے، ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم جیسے جیسے پیسے بڑھیں اپنے احساس راشن کے اندر بھی اضافہ کریں، اس طبقے کو جو تنخواہ دار ہے اس کی مدد کرنے کے لیے. اور انشاءاللہ جو ہماری لوور مڈل کلاس ہے، جو سرکاری نوکر بھی ہیں، ان کی بھی مدد کریں. اس کے لیے تھوڑا آپ کو صبر چاہیے ہوگا. لیکن میں پھر سے یہ کہتا ہوں کہ یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. اس وقت اگر دنیا میں اٹھا کے دیکھیں ہر جگہ یہ مسئلہ آیا ہوا ہے مہنگائی کا.
वज़ीर आज़म साहब, इससे मिलता जुलता एक सवाल आया कि अगर कॉर्पोरेट सेक्टर में इतना ज़्यादा प्रॉफिट है तो वो अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें नहीं बढ़ा रहे। जी ये बिल्कुल ठीक है, मैंने भी उनको अपील की हुई है कि कॉर्पोरेट में रिकॉर्ड प्रॉफिट आए हैं। मैं देख रहा था कॉर्पोरेट प्रॉफिट 980 अरब रुपए के हुए हैं, और मैं फिर आज अपील कर रहा हूँ, और मैं इनको बुला के भी बड़े इंडस्ट्रीज को कहूँगा कि आपको मदद करनी चाहिए। आप अपने जो मज़दूर हैं, जो आपके काम कर रहे हैं, इनके लिए इनकी तनख्वाहें बढ़ानी चाहिए, क्योंकि आपके ऐसे तो नफ़े कभी हुए ही नहीं हैं जो आपके पास आ रहे हैं। तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप इनकी भी तनख्वाहें बढ़ाएं।